सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। पर नेचुरल डिज़ास्टर नहीं देखा और आज हम उसी किस्म का जो नेचुरल डिज़ास्टर है उसको देख रहे हैं और हम उम्मीद करते हैं कि जैसे वज़ीर आज़म साहब कल इंशाअल्लाह ताला यहाँ पहुँचेगा पूरा सूबा के लिए जो रिलीफ, रिहेबिलिटेशन और रिकन्स्ट्रक्शन का जो हमारे ज़रूरियात है वो हमारे उम्मीदों पे पूरे उतरेगा और हमारे अवाम के लिए जो इस मुश्किल वक्त में, इतने मुश्किल वक्त के सामने करने के बाद जो हम इस वक्त जो ज़रूरत है, मसलन जिस तरीके से लोगों को कारोबार, लोगों के दुकानें तबाह हो चुके हैं, जिस तरीके से हमारे किसान का फसल सुबह भर में नुकसान का सामना कर रहे हैं, हम लोकस के बाद, कोरोना के बाद ये हमारे अवाम के लिए बहुत ही मुश्किल वक्त है और हम और सूबे सिंध यकीन करते हैं कि जैसे ही इमरान खान साहब यहाँ पहुँचेगा वो कराची का पैकेज का हम सुन रहे हैं, जो भी सैलाब से मुतासर इलाके हैं, चाहे वो कराची हो, उमरकोट हो, बदीन हो, मीरपुर ख़ास हो, हम उम्मीद करते हैं कि सिंध हुकूमत हमारे साथ मिल के चलेंगे और हमारे अवाम को रिलीफ पहुंचाने की जो ज़िम्मेदारी है वो उस पर पूरे उतरेंगे। इस वक्त तक NDMA ने सिंध हुकूमत को 5000 टेंट्स दिए हैं, 2000 टेंट्स दिए हैं। हमारा रिक्वायरमेंट्स इससे बहुत ही ज़्यादा है। NDMA नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है। नेशनल डिज़ास्टर जहाँ भी होते हैं उनके इमीडिएट रिलीफ पहुँचाने में ज़िम्मेदारी होता है। 3 नालों साफ़ करना सिर्फ से बात नहीं होगा, हम देख रहे हैं उनके तरफ भी कि इंशाअल्लाह ताला वो भी सफ़े अव्वल का किरदार हमारे साथ अदा करेंगे। उनके पास एक्सपर्टीज़ है, फाइनेंसिंग है, जो हमारे अवाम की इस वक्त ज़रूरियात है। मैं आप सबसे भी अपील कर रहा हूँ कि हमारे मदद करने इस अवेयरनेस में मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अवाम को इस वक्त शायद इतना वो अवेयरनेस नहीं है कि मीरपुर ख़ास और बदीन और उमरकोट के अवाम किस किस्म की सूरत हाल का मुकाबला कर रहे हैं, जहाँ हाँ किप्रो सांगर में भी और बहुत से पूरा लिस्ट है यहाँ। चीफ मिनिस्टर सिंध साहब ने ना सिर्फ कराची के मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स में मुसलसल विज़िट किए हैं, ख़ुद मौजूद रहा है। एंड आई मस्ट अप्रिशिएट कि ना सिर्फ उस परसेंटेज ऑफ द सिटी जहाँ उनका कानूनी और एडमिनिस्ट्रेटिव ज़िम्मेदारियाँ हैं, मगर उन इलाकों में भी जहाँ शायद वो लीगल और एडमिनिस्ट्रेटिव रोल नहीं था, लेकिन मॉरली और जो लोग मुश्किल वक्त में हैं आपने हर जगह साथ देने हैं। तो DHA से लेके जहाँ तक इनकी ज़रूरत पड़ा है, मैं जानता हूँ कि जो अवाम के उम्मीद है, एक्सपेक्टेशंस है, जो वो चाह रहे हैं, और उस पे हम कोशिश करेंगे, मेहनत करेंगे कि हम उन पे पूरे उतरे। साथ साथ हमें ये भी पता है कि जो मुआशी सूरत हाल है, ख़ास तौर पे हमें जो कोविड और लोकस का अब ये सिचुएशन आया है, फाइनेंशियल फ्रंट पे मुश्किलात का ज़रूर सामना है और हम चाहेंगे कि हम अपने अवाम के साथ खड़े रहें। इस इशू में, इस मानसून में 2 इश्यूज़ हाईलाइट तो हो चुके हैं। एक तो रिलीफ है, रिहेबिलिटेशन है, रिकन्स्ट्रक्शन है, नेचुरल डिज़ास्टर है। दूसरा जो कराची में, पूरा पाकिस्तान में है, लेकिन कराची का जो फोकस इंफ्रास्ट्रक्चर में और इश्यूज़ में जो हम बेहतरी लेकर आ सकते हैं, जो हम काम कर सकते हैं, मैं समझता हूँ कि ये बहुत अच्छी बात है कि 2 साल बाद अब हमें एक नज़र आ रहा है कि शायद वफाकी हुकूमत कुछ सीरियसनेस के साथ पाकिस्तान की सबसे बड़ा शहर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं
اس کے ترقی میں، اس کی انفراسٹرکچر میں وہ جو وفاقی منصوبے کچھ ٹائم سے اس پہ کوئی زیادہ پیش رفت کام نہیں ہوا تھا، اب انشاءاللہ تعالی ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ان پہ ہوگا۔ کل آپ کے سامنے چیف منسٹر سندھ صاحب نے کراچی کے لیے جو ہمارا 800 بلین روپیز کا پلان ہے اس نے آپ کے سامنے تفصیل میں بات کیا تھا، اور ہم امید کرتے ہیں کہ کراچی کا جو نیڈز ہے، جو ریکوائرمنٹس ہے، وہ ہم سب جانتے ہیں کہ جیسے کوئی بھی میگا سٹی ہوگا ان کا اپنا ایکسیپشنل نیڈز ہوتے ہیں، تو ایون دس 800 بلین روپیز اگر صوبائی سندھ 800 بلین روپیز خرچ کر رہا ہے اور وفاقی حکومت ہمیں میچ کرتے ہیں یا ڈبل کرتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالی کراچی کے عوام کے کافی مسائل جو ہے ان میں ہم جو وی کین شو سم امپروومنٹ، جو نہ صرف اس صوبہ کے لیے فائدہ مند ہے، نہ صرف اس صوبہ کے عوام کے لیے فائدہ مند ہے، مگر پورا ملک کی معیشت کے لیے ایک فائدہ مند سٹیپ ہوگا۔ خاص طور پہ جو ورلڈ بینک کے ساتھ کراچی نیبرہڈ امپروومنٹ پروجیکٹس ہو گیا، سویپ کا منصوبہ ہو گیا، یہ جو اتنا فلیشی منصوبے شاید نہیں ہوں گے، لیکن آپ نے ڈرینیج کو، آپ کا سورج کو، آپ کے جو صفائی کا نظام ہے، ان میں جس طریقے سے یہ انشاءاللہ تعالی آہستہ آہستہ بہتری لے کر آئے گا، یہ ہمارا شہر کے لیے بہت ہی ضرورت ہے۔ Another point that I wanted to make کہ ہم بہت ہی شکر گزار ہے قائد حزب اختلاف شہباز شریف صاحب، جو ہمارے عوام کے مشکل وقت میں یہاں پہنچا، ساتھ دیا اور ایک سولیڈیرٹی کے پیغام چلایا گیا ہے، اس سے جس کے میں نے ان پرسن بھی شکریہ کیا، آپ کے سامنے بھی شکریہ کرتا ہوں۔ چیف آف آرمی صاحب، چیف آف آرمی اسٹاف بھی کراچی پہنچا، یہ بھی بہت ایک اچھا پیغام گیا ہے، ایک بہت اچھا سولیڈیرٹی کا، کہ پورا ملک جو ہے اس وقت ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی کل تک جب عمران خان صاحب پہنچے گا، ہمارا پورا صوبہ کے عوام انتظار میں ہے کہ ان کے جو مشکلات ہیں، ان کے جو ایشوز ہیں، ہم کیسے اس میں کمی لے آ سکتے ہیں۔ جو ایک بہت ہی ایگریویٹنگ فیکٹر رہا ہے جس کو ہمیں ایڈریس کرنا پڑے گا اس پورے دوران، وہ ہے ہمارا الیکٹریسٹی کا ایشو، جس نے ان مشکلات میں ہمارے لیے بہت ہی اضافہ کیا تھا، بہت مشکلات کا سامنا ہمیں کرنا پڑا۔ ہیسکو ہو گیا، سب کو ہو گیا، KESE ہو گیا۔ آپ جب یہ نیشنل ڈیزاسٹرز کے، ویسے تو ہم لوڈ شیڈنگ کے بارے میں، ان کے بلنگ کے بارے میں، ان کے طریقہ کار کے بارے میں مسلسل کمپلین کرتے ہیں، لیکن جب قدرتی آفات میں، نیشنل ڈیزاسٹرز میں وہ رسپانسونیس نہیں رہتا ہے، جب آپ کو لوڈ شیڈنگ کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو وہ پمپس جو پانی کو پمپنگ کر رہے ہیں، ان کو الیکٹریسٹی کی ضرورت ہوتا ہے، اس سے ہمارا ریلیف اور ریہیبلیٹیشن ایفرٹس میں بہت ہی نقصان پہنچتا ہے۔ میں اپیل کرتا ہوں وفاقی حکومت کو کہ ہیسپو کو، سیسکو کو اور KESE کے ساتھ ایک پراپر ڈیزاسٹر مینجمنٹ کا سلسلہ کرنا پڑے گا، تاکہ ویسے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا لوڈ شیڈنگ اور الیکٹریسٹی کے ایشوز کو حل ہونا چاہیے، لیکن مشکل وقت میں ان کی ضرورت ہوتا ہے۔ مسلسل ہمیں اس پرابلم کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو امید ہے کہ اس کے لیے کوئی حل نکلے گا۔ دوسرا، جو KESE کے لیے، کراچی کے لیے میں نے سنا ہے ریسنٹلی 2 روپیز کا اضافہ کیا گیا ہے۔ اب یہ بالکل اس وقت میں جب میرا شہر کے عوام اتنے مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں، دکانیں تباہ، گھر تباہ، فلڈنگ کا سپر مانسون کا مقابلہ کر رہے ہیں، آپ کا بجلی چل نہیں رہا، ہمیں مل نہیں رہا ہے، ہم جنریٹرز پہ ویسے ہی چل رہا ہے، کس بنیاد کے کیا وجہ ہے کہ 2 روپیز کا اضافہ کیا جائے کراچی کے عوام کی
बिजली के लिए। इस पर भी हम अपील करते हैं कि ये फ़ैसला वापस लो। हमें इस वक्त आपका इमदाद चाहिए, मदद चाहिए, साथ चाहिए। हमारे अवाम को रिलीफ के एक्सपेक्टेशंस है। वो समझ रहे हैं कि जिस तरीके से 2010 में 2011 में पूरा पाकिस्तान इकट्ठा हो गया था उनके मुश्किलात में कमी लाने के लिए, आज वही हमारा एक्सपेक्टेशंस है और उम्मीद है ये फ़ैसला वापस लिया जाएगा और अवाम को जो रिलीफ की ज़रूरत है वो फिलफोर इमीडिएटली हमारा रिलीफ की ज़रूरत है। लॉन्ग टर्म हमारा जो रिलीफ रिहेबिलिटेशन और रिकन्स्ट्रक्शन का मंसूबा है उसमें हमें पाकिस्तान के अवाम के साथ चाहिए होगा, पाकिस्तान पूरा वफाक का हुकूमत के साथ चाहिए होगा और उनका इंटरनेशनल इदारों का भी। हम अपनी कोशिश भी कर रहे हैं, लेकिन इस डिफ़िकल्टी को, इस नेशनल डिज़ास्टर को जो 100 साल बाद हमारे ऊपर गुज़रा है उसका सही और मुनसिफाना जो हमें ना सिर्फ रिलीफ पहुंचाना पड़ेगा, आपको कॉम्पनसेट करने पड़ेगा। क्रॉप्स, अगर उमरकोट का जो चिली का हमारा क्रॉप है उनको नुकसान, पूरा सूबा में जहाँ ये बहुत ही नुकसान पहुँचा है। मीरपुर ख़ास का फुटेज आप सब ने देखा होगा। इट्स अ वेरी डिफ़िकल्ट सिचुएशन। हम ज़राई मीशत पे बहुत ही रिलाई करते हैं, हमारे अवाम अपना इस पे बहुत रिलाई करते हैं, रोज़गार के लिए भी और फसल के लिए भी और मीशत के लिए भी। और इसमें अगर वफाकी हुकूमत जहाँ नुकसान हुआ है हमारे फार्मर्स को उनको रिलीफ पहुँचा सकते हैं तो वो बहुत ही अच्छा होगा। इस वक्त पे हमारे इस वक्त बहुत ही ज़रूरत है, क्योंकि छोटे दुकान हैं जो छोटा कारोबार करते हैं उनका भी नुकसान को हम चाहते हैं कि वो कॉम्पनसेट हो और हम वी आर लुकिंग टू द फेडरल गवर्नमेंट टू हेल्प अस ऑन दीज टू फ्रंट्स। हमारा कोशिश है कि आज और कल से हम कराची के कोई मुतासर इलाकों का ज़रा जायज़ा लेके फिर दूसरे जो मेरे सूबे में मुतासर इलाके हैं मुझे ख़ुद जाना पड़ेगा अपने अवाम के साथ खड़े होने के लिए। वो तो सब ऑब्वियसली एक्सपेक्टेड है। मैं होप कर रहा हूँ कि मैं आपका फोकस और आपका अटेंशन जो है मीडिया का और नेशनल मीडिया का इन मुतासर इलाकों की तरफ भी लेके जा सकता हूँ। हम सब पाकिस्तानी हैं और हमने इन सब के मदद करना है। आखिर में मैं सॉलिडारिटी एक्सप्रेस करना चाहता हूँ उन इलाकों से जो आज भी मुतासर हैं, जो मुश्किलात के सामने कर रहे हैं। जब हम अपना मुश्किल वक्त से गुज़र रहे थे तो बलूचिस्तान के अवाम भी फ्लैश फ्लड्स के और बारिशों का सामना कर रहा था। आई एम श्योर दे आर ऑल्सो लुकिंग फॉर द सपोर्ट एंड हेल्प ऑफ द पीपल ऑफ पाकिस्तान। जिस तरीके से मुझे वो फुटेज बहुत एक क़यामत की तरह वो फुटेज लग रहा था, जो स्वात में जिस तेज़ी के साथ बारिश और वो सैलाब का पानी जा रहा था, वहाँ के जो शहरी हैं, वहाँ जो रहते हैं, हम उनके लिए भी दुआ गो है और सॉलिडारिटी एक्सप्रेस करते हैं उनके हुकूमत के साथ, उनके अवाम के साथ कि जो भी उनकी ज़रूरत इस मुश्किल वक्त में है वो भी पूरा होना चाहिए। कल मैं गिलगित बल्तिस्तान का मेरा एक इलेक्शंस आ रहे वहाँ एक कैंडिडेट से ताज़ियत कर रहा था फ़ोन पे, वहाँ सुना है बहुत ही नुकसान हुआ है और अवाम मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। हम सब वफाकी हुकूमत की तरफ देख रहे हैं कि इस नेशनल डिज़ास्टर में वो अपना मदद अपना साथ इंशाअल्लाह ताला जहाँ भी पाकिस्तान के अवाम मुश्किलात का सामना कर रहे हैं वो मदद करेंगे। थैंक यू। तो वाकई आपको उम्मीद है, आपने कहा कि 2 साल के बाद लग रहा है कि अब वफाक कराची
सिंध हुकूमत को ऑलमोस्ट कल वज़ीर आला साहब ने क्लियरली यहाँ पे कहा कि अब तक उनसे किसी किस्म की मंसूबों के हवाले से जो प्रोजेक्ट वफाक लाना जा रहा है और कल शायद वज़ीर आला कुछ मंसूबों का ऐलान भी करें, तो ये किस तरह मुमकिन है, किस तरह बेहतर आप उसको समझते हैं कि मौजूदा जो सूबाई हुकूमत है यहाँ की उससे मुशावरत नहीं की गई, उसको आप किस नज़र से देखेंगे? और तीसरा सवाल ये है कि मियां नवाज शरीफ साहब से भी शायद शहबाज शरीफ ने आपकी बात करवाई, आसिफ जरदारी साहब से बात करवाई, तो क्या आप किस तरह का कोई स्टेप लेने जा रहे हैं? पॉलिटिकली लोग इंतजार में हैं, लोग मुश्किलात का शिकार हैं, महंगाई बढ़ गई है, तो ये मामला आप किस तरह करेंगे, रिटार्न किस तरह कराएंगे? थैंक यू भाई। जहाँ तक वफाकी हुकूमत का इरादा है, जिस तरीके से वो मुसलसल मीडिया पे आ रहे हैं और हम सबको उम्मीद दिला रहे हैं, वी टेक देम एट फेस वैल्यू, एंड हम जो माजी में हुआ वो तो हुआ, हम इस वक्त बहुत ही मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। आई एम वेरी कंसर्न्ड अबाउट द पीपल ऑफ माई प्रोविंस। जो मैंने कहा ये रिलीफ रिकन्स्ट्रक्शन रिहेबिलिटेशन का मंसूबा है, उसके लिए भी हमें एक मैसिव लेवल पे सपोर्ट चाहिए होगा। सिंध हुकूमत तो अपनी पूरा कोशिश अपने बजट से कर रहे हैं, उम्मीद है कि वफाकी हुकूमत हर डिस्ट्रिक्ट के लिए हमारे साथ देंगे जहां हमारे अवाम मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। और ख़ान साहब खुद कहता है कि जहां तक फ़ंड रेजिंग है और फ़ंड डोनेशंस है और चैरिटी के काम है, वो पाकिस्तान में सबसे आगे हैं इसमें। अब हम ये भी उम्मीद करते हैं कि वो हमारे लिए फ़ंड रेजिंग भी करेंगे। बहुत सा नुकसान हो चुका है, हमने ना सिर्फ अवाम का फसल को नुकसान का देखना है, ना सिर्फ वो छोटा कारोबार, पूरा मुआशी सूरत हाल मुश्किल में है, लोगों के घर तबाह हो चुके हैं। तो जहाँ खान साहब ने 10 करोड़ घरों का वादा किया है, उनमें से अगर हम प्रायोरिटी कर सकते हैं और प्रायोरिटी दिलवा सकते हैं उन लोगों को जो इस पूरा सूबा में और मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में उनके घर को नुकसान हुआ है सैलाब से, तो ये बहुत अच्छा कदम होगा। कुछ लोग देख रहे हैं कि हम उतना ही उनके साथ थे जो 2010 और 11 में हम मोबिलाइज हुए हैं, तो इसलिए हम उम्मीद कर रहे हैं कि वो हो। फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेटिव वो तो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ख़ास तौर पे कुदरती आफात में वफाकी हुकूमतें के होती है, और दुनिया भर में आप देखें, चाहे वो फ्लोरिडा में जो सैलाब का और बारिश का सिलसिला हो रहा था, या जो चाइना में, अब जगह जगह होते हैं, तो आप सिर्फ एक लोकेलिटी ये लेक एडमिनिस्ट्रेशन वो पूरा अपना काम करते हैं, लेकिन पूरा मुल्क एक होकर उनके साथ देते, तो इसलिए हम उम्मीद कर रहे हैं कि ऐसे ही होगा। जहाँ तक कराची का लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म के हमारे जो इंफ्रास्ट्रक्चर और इन्वेस्टमेंट की ज़रूरियात है, कल आपके सामने चीफ मिनिस्टर साहब ने पूरा वाज़े प्लान रखा है। मैं आई एम कॉन्फिडेंट इससे जो फ़र्क होगा, इससे जो फ़ायदा होगा हमारे अवाम के लिए, वो अपनी जगह, लेकिन अगर साथ साथ जैसे PTI के नुमाइंदे और उनके हुकूमत कह रहे हैं कि वो हमारे कैपिटल के लिए, सिंध की कैपिटल के लिए एक तारीख़ी बजट, तारीख़ी पैकेज लेकर आ रहे हैं, और अगर वो चीफ मिनिस्टर साहब का और हुकूमत सिंध का जो मंसूबा है कि 800 बिलियन रुपीज़ कराची पे ख़र्च होगा, आप ज़रा सोचें कि अगर उसके साथ वफाकी हुकूमत भी हमारा पैसा को मैच कर देते, डबल कर देते, तो क्या इनकलाब हम ले आ सकते हैं कराची में, जो पूरा सूबा के लिए फ़ायदेमंद होगा, पूरा मुल्क के लिए फ़ायदेमंद होगा। लेकिन जो इमीडिएट हमें ज़रूरियात है, आई नीड टू रिएटरेट, these are longer term things. Immediate we need relief. Immediate we need for जो सैलाब के मुतासरीन हैं उनके लिए रिलीफ, उस पर हम कोशिश कर रहे हैं और उम्मीद है वो भी साथ देंगे। हमारा एक दूसरा फंडिंग सोर्स है जो अब हम मुतालबा करेंगे। I can't afford to wait anymore. My people need it. It is their resource. It is their money. It is their right. जो भारिया टाउन का केस है, उसका जो पैसा है, मुख्तलिफ दूसरे ऐसे कुछ लॉ मिनिस्टर साहब से मैं बात कर रहा था, शायद कोई सेस टैक्स में आपका हाई कोर्ट में, और सईद गनी साहब कह रहा था कि वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड का जो कुछ कंटेंशियस इश्यूज, ये जो पैसा हमारा फंसा हुआ है अदालतों में, और हम बहुत पेशेंस से इंतज़ार कर रहे हैं। अब हमने
कोविड का सिलसिला, कोविड का एक पीक से गुजरा है और अभी भी जबकि हमने थोड़ा सा रिस्ट्रिक्शंस तो कम किया है, कोविड अभी तक जारी है। हमने अपने अवाम के सेहत ज़िंदगी का तहफ़्फ़ुज़ करना है। जो लोकस का हमला था वो एक तो जो नुकसान हुआ वो सो हुआ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। जो वो उसका एक वेव आना था उससे हम बचा, लेकिन अभी तक हम उनके जो एग्स है, उनका जो बच्चे, उसका ख़तरा का अंदाज़ा है। ये जो सुपर मानसून आया है उसका तो नतीजा आपके सामने है, लेकिन इस वक्त अगर मैं आपको बताऊं कि हमारा जो रिवर इंडस है वो मीडियम फ्लड्स में है, और जो अगर खुदा न खास्ता जिस तरीके से आज मैं देख रहा था लाहौर में भी बहुत ही वो बारिश हो रहा है, तो और वो फुटेजेस स्वात के, गिलगित के, जो अफ़गानिस्तान में बारिश हुआ है, जब ये हमारा इंडस में आ जाता है, मैं आई एम वरीड कि हमें एक और फ्लड का सामना नहीं करना पड़े। तो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट राइट नाउ। वी डोंट हैव टाइम टू वेस्ट, वी डोंट हैव द फाइनेंसेस। हम इसको फास्ट ट्रैक पे, स्पीड ट्रैक पे, जुडिशल फॉरम्स भी परस्यू करेंगे। कॉन्स्टिट्यूशन, आइनी, ये सब सिंध हुकूमत का पैसा है। आइडियली एंड एब्सोल्युटली उनको ही खर्च करना पड़ा, इस्तेमाल करना चाहिए। मैं जुडिशरी के साथ सिर्फ इस एफर्ट में साथ देने को तैयार हूँ, या कोशिश करने को तैयार हूँ कि जिस तरीके से हम ऑडिट हर रुपये का करें, हम आपको कमेटी हो जो ऑब्जर्व करे कि ये तो फाइनेंशली ये सही जा रहा है, लेकिन ये हक है मेरे अवाम का, ये हक है कराची के अवाम का, सबसे पहले हक है मलीर के अवाम का। उनका पैसा हमें निकाल के उन पे खर्च करना पड़ेगा, वरना जो नुकसान, आई मीन अल्लाह ताला सिर्फ उतना ही इम्तहान देता है जो हम बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन 2020 में जिसने हमें मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, वी डोंट हैव एनी अदर ऑप्शन, तो उस पर भी हम उम्मीद कर रहे हैं। अच्छा रहा उन्होंने। मैं अब्दुल जब्बार नासिर अर्ज़ कर रहा हूँ दुनिया अखबार से। अस्सलाम। जैसे आपने फरमाया कि इस मतलब सुपर मून था, बहुत ही खौफनाक सोचा, ये भी हकीकत है कि इस मून ने कराची में पोस्ट को से लेकर पापोश तक सबको एक कर दिया। लेकिन मेरा सवाल ये है कि जैसे आपने बयान फरमाया कि गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर, पूरा पाकिस्तान इस बारिश की तबाहियों के शिकार है, उन सबको नजरअंदाज करके आखिर सिर्फ कराची पर तवज्जो देना ये यहाँ की तरक्की मकसद है या कोई और सियासी मकसद? सर, मैं इसको कोई नेगेटिव लाइट में नहीं दिखाना चाह रहा हूँ। मुझे उम्मीद है कि जो लोग तनकीद अपनी जगह वो हमारे साथ जो ख़ास एक मोहब्बत है वो भी जारी रहे, लेकिन जो अवाम मुश्किलात का सामना कर रहे हैं उसका हम सब पे ज़िम्मेदारी है कि वो हम पूरे पाकिस्तान तक पहुँचाए। शायद कुछ लोग इसका फ़ायदा उठाते हुए कुछ गलत काम करना चाह रहे थे। मैं समझता हूँ कि just the scope, the impact and the potential damage not only of this natural disaster but the potential natural disasters to come does not leave space for us to play these sorts of games. लेकिन आपने ये सवाल उठाया है मुझसे मेरे ज़मीन। I really want to mention two things जो मेरे नज़र से गुजरा है, हम इस पे देख रहे हैं और एनालिसिस कर रहे हैं। दो फैक्ट्स आई फील कि सोशल मीडिया पे और इन जनरल एक कोशिश है कि जो सेक्टेरियन इश्यूज़ है उनको एग्जैस्परेट किया जाए और जो एथनिक इश्यूज़ है उसको एग्जैस्परेट किया जाए। मैं एक तो अपने जमात से पूरा पाकिस्तान के अवाम से कहूँगा कि इस फसाद में, इस कंस्पिरेसी पे आप इस्तेमाल ना हो, और हम इसको इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं कि क्या हो रहा है। मैंने डॉन में शायद कल या परसों पढ़ा भी था किस तरीके से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जैसे ट्विटर है और फेसबुक है और ऐसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, इन्होंने कुछ अकाउंट्स को डिसमेंटल किए हैं जो हुकूमत के ख़िलाफ़ बात करते थे और जो हुकूमत को तनकीद के निशाना बनाते थे, उनको ब्लास्फेमी और दूसरे इश्यूज़ पे
ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اور ملک بھر میں اس ایشو کو، ہم دونوں ایشوز کو بہت کلوزلی دیکھ رہے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ نیشنل ڈیزاسٹر ہے. چیف آف آرمی اسٹاف جو آیا تھا اس نے بھی کہا ہے کہ کسی بھی شہر، any city could not withstand such a natural calamity. اب اس بات کا پورا ملک کو سمجھانا رہتا ہے کہ یہ صرف اس سٹی میں نہیں، کافی سٹیز میں یہ کلیمٹی کا سامنا کر رہے ہیں، اور ہم سب ان کے ساتھ بھی ضرور پہلی بات یہ کہ آپ جب بھی فن مانگتے ہیں تو وہ تانا دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہم حکومت کو کیوں دیں. تانا ان کا میں نہیں دوہراؤں گا، آپ کو پتہ ہے کیا تانا دیں، کیونکہ میں ان کی زبان میں بولوں. دوسری بات یہ کہ آپ سے شہباز شریف کو موسیقی گروپ رابطے میں ہمیں یہ خبر دے کہ کیا انہوں نے یہ کوئی اشارہ کنارہ یا دیا ہے کہ میاں نواز شریف واپس وطن آ رہے ہیں، آپ کے ساتھ مل کر اپوزیشن کی تحریک میں جدوجہد کرنے کے لیے تیار ہیں. اور دوسرا سوال یہ وہ بھی آپ خبر دے جائیں گے، کراچی کا ایڈمنسٹریٹر کون ہوگا؟ جہاں تک I think that this point that is made, جو سیاسی پوائنٹ سکورنگ کے لیے میرا ان کے لوگ ہمارے اوپر طنز کر کے کہتے ہیں کہ سندھ کو ہم پیسہ نہیں دیں گے. ان کو سمجھنا چاہیے کہ باپ کا پیسہ نہیں ہے، یہ سندھ کا عوام کا پیسہ ہے. سندھ کے عوام کے پیسے سے ان کا حکومت چلتا ہے، ان کا وفاق چلتا ہے. اور جب بھی ہم مشکلات میں ہیں، جب بھی ہم قدرتی آفات کا سامنا کر رہے ہو، چاہے وہ کووڈ کا گلوبل پینڈیمک ہے جس کو ہم نے 100 سال بعد اتنا بڑا ایشو نہیں دیکھا، چاہے وہ ہمارا تاریخی لوکس کا حملہ ہو، چاہے وہ ہمارا سپر مانسونز ہو، یہ بیان مسلسل وفاقی حکومت و وفاقی وزراء سے آئے گا کہ ہم سندھ کو پیسہ نہیں دیں گے. یہ اس سے وفاق کا جو نقصان ہوتا ہے ان کٹ پتلیوں کو اندازہ ہی نہیں ہے. ان کو اس قسم کی بیان بازی فوراً بند کرنا چاہیے. بٹ میں امید کرتا ہوں، اس لیے یہ جو طنز ہے وہ تو ہوتا رہتا ہے، لیکن ان کی طرف سے خود اعلانات آ رہے ہیں کہ وہ خود خرچ کریں گے اس صوبے کے عوام پہ. تو اس اسپیکٹ کو میں ویلکم کرتا ہوں کہ لیکن جس طریقے سے یہ طنز کرتے وہ سمجھتے ہیں کہ وہ بڑے استاد ہیں اور اس پروپیگنڈا سے ہمیں کوئی جذباتی ہوں گے. نہیں، لیکن یہ ان کا پیسہ ہی نہیں ہے، اور یہ نہ صرف ہمارے عوام کے اپنے پیسے ان پہ ان قدرتی آفات پہ خرچ کرنے کو تیار نہیں ہوتے. وہ جب بھی ایسے قدرتی آفات آتے وہ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ اپنا حصہ سے کاٹ کے ہمیں اسلام آباد میں خرچ کرنے دیں. تو آپ اپنا ہیلتھ کو کاٹ کے، آپ کا ایجوکیشن سیکٹر کو کاٹ کے، آپ کا لوکل باڈیز کا ڈرینیج، سوریج، گاربیج کا جو سلسلہ اس سے کاٹ کے ہم ان کو کھلائیں. جب میرے عوام سیلاب سے متاثر ہے، جب میرے کسان لوکس اور سیلاب کے متاثر ہیں، میرے پورا ملک بھر کے عوام پاکستان کی تاریخ میں اتنا مشکل معاشی صورتحال سے بھی نہیں گزرا ہے. ان کو اب جو بھی آیا جیسے بھی آئے حکومت میں بیٹھے ہیں. نیشنل ڈیزاسٹرز ایسے موقع ہوتے ہیں جہاں آپ نے اپنا نہ صرف قیادت دکھانا پڑتا ہے، آپ کا ذمہ داری ہے، آپ کا ورکنگ جو جاب ڈسکرپشن ہے اس میں آتے ہیں. آپ نے ہر پاکستانی کا مدد کرنا ہے، ہر صوبہ کا مدد کرنا ہے، شہر کا مدد کرنا ہے. آپ یہ نہیں دیکھ سکتے ہیں کہ کسی صوبہ نے مراد علی شاہ کو چیف منسٹر بنایا، دوسرا صوبہ نے بزدار کو چیف منسٹر بنایا، تو آپ صرف بزدار کے صوبے کو دیں گے. آپ نے پورا ملک کا، پورا پاکستان کے عوام کے ساتھ دینا ہے. جہاں تک آپ نے ہمارا اپوزیشن لیڈر سے جو ملاقات
تھا وہ بھی بہت اچھا گزرا، اور کل جو رہبر کمیٹی ہے وہ بھی ملے، اور they have even decided کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو یہ آنر ہوگا کہ ہم اس اے پی سی کو ہوسٹ کریں. تو انشاءاللہ تعالی اس فورم پہ جس طریقے سے ہم ایک نیا اپڈیٹڈ ہمارا چارٹر ڈیموکریسی پہ بات کرنا چاہ رہے ہیں، جیسے ہم آج کے جو معاشی صورتحال ہے، تاریخی مشکلات ہے، عوام کے مسائل ہیں، اس پہ ایک 1 پیج پہ آنا چاہ رہے ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ یہ بہت اچھا پلیٹ فارم ہوگا جہاں یہ سارے ایشوز ڈسکس کیے جائیں گے. کراچی کے جو ایڈمنسٹریٹر ہے، اب یہ تو obviously they've all been busy in these floods and draining the water، انشاءاللہ جلد ہی یہ اعلان کریں گے. لیکن کراچی کا جو ایڈمنسٹریٹر ہے، سندھ کا کیپٹل کا جو ایڈمنسٹریٹر ہے، ہر 2 سال ہو گئے ہیں. لاہور کا جو پنجاب کا جو لوکل باڈی نظام ہے، جیسے عمران خان آئے انہوں نے ختم کر دیا. پختونخوا میں جو لوکل باڈی نظام ہے، جیسے ہی عمران خان کے یہ وفاق میں حکومت آئے انہوں نے ختم کر دیا. بلوچستان میں جو لوکل باڈی نظام ہے وہ نہیں چل رہا تھا. صرف پاکستان پیپلز پارٹی میں اتنے برداشت ہے کہ آپ اپنا کیپٹل سٹی کو اپنے مخالف کے حوالے کریں کہ آپ کا مینڈیٹ ہے، اس شہر کے عوام نے آپ کو منتخب کیا ہے، ہم آپ کے ساتھ مل کے کام کرنا چاہتے ہیں. لیکن جہاں تک ایڈمنسٹریٹر کی بات ہے، یہ سندھ حکومت کا فیصلہ ہے، اور سندھ حکومت یہ فیصلہ جیسے ان کو اعلان کرنا چاہتے ہیں وہ ایسے اعلان کریں گے. میں نے ریزلٹس لینا ہے چیف منسٹر مراد علی شاہ صاحب سے. تو چیف منسٹر مراد علی شاہ صاحب کو اور اس کی حکومت کے پاس اختیار ہے اب کہ وہ اب ایسا اچھا جو کہ جس سے مراد علی شاہ صاحب ریزلٹس بھی لے سکے، اور مجھے یہ یقین ہو کہ یہ ساتھ مل کے ڈیلیور کر سکے اس شہر کے عوام کے لیے. کچھ میں نے تو حساب ان سے لینا ہے، تو ان پہ ہم یہ چھوڑتے ہیں کہ نواز شریف صاحب اگر انشاءاللہ جیسے ہی نواز شریف صاحب کا صحت اور علاج کا سلسلہ ختم ہوتا ہے، ہم امید کرتے ہیں کہ وہ واپس آئے. تھینک یو سر. جہاں تک وزیر اعظم صاحب کا اسکیجول ہے، یہ پروگرام ہے، وہ نہ میرے پاس ہے نہ سی ایم صاحب کے پاس ہے، اس کو خود پتہ ہوگا کہ پروگرام اور اسکیجول کیا ہوگا. کراچی سے بہت ہی زیادہ جگہ سے پانی ہم نے نکالے ہیں. کچھ ایسے جگہ ہیں جہاں ابھی بھی عوام اس مشکل کا سامنا کر رہے ہیں اور ان کا ہم مدد کر رہے ہیں. جیسے آپ کہہ رہے ہو، نہ صرف ہمارا کیپٹل سٹی میں مگر صوبہ بھر میں ایسے جگہیں ہیں جہاں عوام بہت ہی مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں. یہاں ہمارا فائنینشیل اینڈ انفراسٹرکچر پوزیشن جو کراچی میں ہے برا ہے، لیکن جو مشکلات میرے وہ دوسرے ڈسٹرکٹس میں ان کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے بہت ہی زیادہ ہے. غربت وہاں بہت ہی زیادہ ہے، اور ان کا جو انکم ہے، ان کا جو ایونیو ہے جنریٹ کرنے کے لیے، اپنے آپ کو کھلانے کے لیے جو ان کے فصل ہے، وہ بھی اس وقت تباہ ہو چکا ہے. تو اس لیے میں امید کرتا ہوں کہ جیسے پیپلز پارٹی کی وفاقی حکومت نے وطن کارڈ، پاکستان کارڈ کا سلسلہ کیا تھا، ایسے نہ صرف ہمارا کیپٹل کے ڈسٹرکٹس میں، صوبہ میں ہر ڈسٹرکٹ میں، اور جہاں چاہے وہ سوات میں متاثر ہو یا گلگت میں متاثرین ہوں، ان سب کو یہ سپورٹ کی ضرورت ہے اس وقت. اور انشاءاللہ تعالیٰ کل آ کے ہی وزیر اعظم صاحب یہ اعلان کرے گا.
नासिर साहब किस मैं उम्मीद करता हूँ कि वज़ीर आज़म साहब के आने से पहले वो एक्सपर्ट्स उसको ब्रीफ करेगा, समझाएगा कि किस तरीके से ये 100 साल बाद ये मानसून का सामना करना पड़ा। और जैसे चीफ अवामी स्टाफ साहब ने कल कहा कि कोई भी शहर इस मुल्क में इस किस्म का कुदरती आफात का सामना मुश्किल से करता, तो मुझे उम्मीद है जब इमरान खान साहब पहुंचता है, अगर उसका ये राय भी था, वो राय नहीं रहेगा। चाहे NFC हो, 18वीं तरमीम हो, और ये बड़े तनाज़ हैं। और जो बायसियत एक इदारा CCI इसमें मुकम्मल तौर पर हमें नाकाम दिखाई देता है। लेकिन कल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये ऐलान किया कि आईन सुप्रीम कोर्ट को इख्तियार देती है कि वफाक और सूबों के दरमियान जो तनाज़ात हैं उसके हल के लिए हमें मुकम्मल इख्तियारात हैं। ये दरवाज़ा खुल गया है, ये एक अपॉर्चुनिटी है। क्या सूबा सिंध इस अपॉर्चुनिटी से मुकम्मल तौर पर फ़ायदा उठाने की कोशिश करेगी या करना चाहिए? मैंने ऐसे बयानात नहीं देखा है चीफ जस्टिस साहब से। आई डोंट रियली नेसेसरली want to comment on something in detail that I am not fully educated about. जहाँ तक सूबे और वफाक के दरमियान जो issues है, जुडिशरी रही, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनली जो है हमारे फोरम्स मौजूद है जहाँ ये इश्यूज़ हल होने चाहिए। लेकिन जो भी इश्यूज़ होंगे, अगर मेरा इशू है NFC अवार्ड पे उनके साथ, अगर मेरा इशू है, बहुत से इश्यूज़ होंगे, कुदरती आफात में आप इश्यूज़ तो भूल जाते हैं ना। उस वक्त हम सब पाकिस्तानी हैं, उस वक्त हमारे पाकिस्तान के अवाम मुश्किलात के सामना कर रहे हैं, डिफ़िकल्टीज़ एक जगह, मसले एक जगह, सियासी झगड़े लड़ाई एक जगह, और कुदरती आफात में हमें सब मिलकर काम करना पड़ेगा। तो उम्मीद है कि जो चीफ जस्टिस का बयान है वो इसी उसका इंटेंशन यही होगा। और जैसे हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, चीफ जस्टिस साहब और अदालत जो है वो जो सिंध के अवाम की पैसा है वो उसको, जैसे साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब ने कहा, वो अगर सिंध के अवाम पे खर्च हो, कराची के जो हमारा कैपिटल सिटी है वहाँ खर्च हो, तो फिर वो हमारा अवाम के एक बहुत ही बड़ा मसला का हल उसमें ही होगा। और जहाँ तक हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, हमारा NFC शहर का, उन चीज़ों पर कॉन्स्टिट्यूशनल रूलिंग्स भी वहाँ से आएंगे। लेकिन मैं एक और बार आपके सामने रिएटरेट करना चाह रहा हूँ, नेशनल डिज़ास्टर है। 100 साल बाद ना सिर्फ ये पूरा मानसून का सिलसिला, अगर वो जो एक दिन 2-3 दिन में वो जो जिस तेज़ी के साथ ये नेचुरल डिज़ास्टर हम सब पे गुजरा, उसमें हमें आपस के जो पार्टिजानशिप है, जो ये पाकिस्तान की तारीख़ है। आपको याद होगा जनरल मुशर्रफ के वक्त जब सिलसिला आया था, क्या उस वक्त कोई एतराज़ कर रहा था कि कौन है डिक्टेटर और कौन है जमहूरी पसंद? नहीं, हम सब एक होके उनके लिए मदद करना चाह रहा था। जब 2010 का फ्लड्स थे या 2011 की बारिश के नतीजे में फ्लड्स थे, उस वक्त हमारा सियासी इख्तलाफात एक जगह, थोड़ा सा सारे सूबाई हुकूमत ने कंट्रीब्यूट किया और लायन शेयर जो है वफाकी हुकूमत ने कंट्रीब्यूट करके सारे सूबे के अवाम को मदद किया। तो ये जो पार्टिजानशिप है, सियासी डिफरेंसेस है, वो रहे सो रहे। कुदरती आफात में, नेचुरल डिज़ास्टर्स में सियासी बयानबाजी और पॉइंट स्कोरिंग नहीं होना चाहिए। दूसरा सवाल ये है कि कराची का इलाका डिफेंस
ریلیف کے لیے آپ دیکھ رہے ہوں گے دن رات یہ سب کام کر رہے ہیں، اور امیجیٹ جو اس وقت کا امیجیٹ ایشو ہے، ہمیں جہاں افیکٹڈ ایریاز ہے، جہاں پانی موجود ہے، وہاں ان کو اس کو نکالنے کے لیے دین وی نیڈ اے لانگ ٹرم، جیسے میں نے شروع انٹروڈکشن میں کہا کہ آن 3 hours ہمارا ریلیف، ریہیبلیٹیشن اور ریکنسٹرکشن کا جو پلان ہے وہ ہمارا لانگ ٹرم فوکس ہوگا۔ سندھ حکومت کا کچھ ابھی سے جو منصوبے ہیں، مثلا اگر آپ کا فیملی میں آپ کا بریڈ ارنر جو ہے وہ خدا نہ خواستہ فوت ہو چکا ہو، یہ فلڈز کی وجہ سے یا کووڈ کی وجہ سے، تو سندھ حکومت آپ کو پیسہ اور فیسلٹی دے گا تاکہ وہ خاندان جس کا سنگل بریڈ ارنر ہے جو فوت ہو چکا ہے اس کو ہم پیسہ پہنچائے، اس کو ہم ریلیف پہنچائے۔ کچھ ہمارے سیڈز کی سبسڈیز ہے، فرٹیلائزرز کی سبسڈی ہے، تو کچھ اس طریقے سے ہم سپورٹ ضرور کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن جو ہمارا ریکوائرمنٹ ہے، جو ہمارا عوام کا ریکوائرمنٹ ہے، اس کا فسکل اسپیس ہم نہیں پورا کر سکیں گے اکیلا۔ جہاں ہم کراچی کے لیے ورلڈ بینک سے اور دوسرے اداروں سے ہم نے کچھ لونز لیے ہیں انفراسٹرکچر امپروومنٹس کے لیے، آئی ایم ناٹ شیور ویدر ہم اس قسم کا فائنینسنگ باہر سے میر پور خاص کے لیے یا عمرکر کے لیے بندوبست کر سکیں گے۔ ہمیں اپنا پورا ایفرٹ کرنا پڑے گا، وہاں بھی ریکویسٹ کریں گے، لیکن وفاقی حکومت جیسے 2010 میں 2011 میں صف اول کا کردار ان کا تھا۔ آج بھی ہم امید کر رہے ہیں کہ ہمارا جو 3 hours کا اسٹریٹجی ہے ریلیف، ریکنسٹرکشن اور ریہیبلیٹیشن کے لیے سندھ حکومت کے ساتھ ساتھ ڈونرز کے ساتھ ساتھ وفاقی حکومت صف اول کا کردار ادا کرے گا۔ بہت سے کراچی کے علاقے متاثر تھے اس مانسونز میں، پورا صوبہ میں ہوا، لیکن جیسے آپ نے کہا ہے ڈیفنس کو جس طریقے سے ایک تو ان کا آئی تھنک ایکسپیکٹیشنز عوام کے زیادہ تھا کہ وہاں اس طریقے سے نہیں ہوتا، اندازہ بھی نہیں کہ جتنا یہ تھا وہ بھی پیپل ڈونٹ انڈرسٹینڈ کہ وہ کوانٹم کیسا تھا۔ اور جی بالکل ڈیفنس کے عوام بھی مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں۔ یہ چیف منسٹر صاحب نے نہ صرف ان علاقے میں جہاں اس کا ایڈمنسٹریٹو اور لیگل رسپانسبلٹی تھا، DHA میں بھی جو بھی ہم سے ہو سکا پمپس کے لحاظ سے، ڈی واٹرنگ کے لحاظ سے، وہ ساتھ مل کے کام کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ جہاں تک ریلیف ہے وہ میں امید کرتا ہوں کہ DHA اور CBC جہاں وہ دیتے ہیں اپنا ٹیکسز ایٹسٹرا، وہ وہاں پورا اگر ان کے ایکسپیکٹیشنز پہ پورا اتر سکتے ہیں تو پھر ہم اپنا پرائیورٹی جو ہے وہ غریب تر اور جو لوگ جن کو بہت ہی زیادہ نقصان ہے، جن کے پاس کچھ نہیں ہے، ان کا ہمیں بہت سوچنا پڑے گا کہ کیسے ریلیف پہنچا سکتے ہیں۔ جو یہ احتجاج ہوا، آئی تھنک it is, I don't know who or how, FIR کا ڈیٹیلز مجھے نہیں پتا، لیکن it is insensitive کہ اس وقت لوگ ناراض ہے، جذباتی ہے، چاہے چلے اس کا اگر DHA کا قصور نہ بھی ہو لیٹس سے، پھر بھی ہمیں برداشت دکھانا چاہیے، ہمیں حوصلہ دکھانا چاہیے۔ عوام اپنا ناراضگی، اپنا دکھ کا اظہار اگر کرنا چاہے، اس کا جواب آپ FIR میں نہیں، مدد کرنے میں اور ان کے مسائل کا حل نکالنے میں ہم کریں گے۔ یہ بہت اٹس ویری انفارچونیٹ کہ یہ پریسیڈنس، یہ طریقہ کار اب بن چکا ہے کہ آپ پہلے گلٹی ہو جاتے ہو، پھر آپ کو اپنے آپ کو انسنٹ اسٹیبلش کرنا پڑتا ہے،
اور جو پریسیڈنٹ اسی عمران خان نے لگایا تھا, جو سٹینڈرڈ عمران خان نے پاکستان پیپلز پارٹی کے ایم این ایز, ایم پی ایز, منسٹرز, اسپیشل اسسٹنٹس اور ایڈوائزرز کے لیے رکھا تھا, جو سٹینڈرڈ عمران خان صاحب نے نواز شریف صاحب کا, نواز شریف صاحب کے منسٹرز کا, نواز شریف صاحب کے ایڈوائزرز اور اسپیشل اسسٹنٹ کے لیے رکھا تھا, وہ یہ تھا کہ الزام پہلے لگتا تھا, پھر ٹرائل شروع ہو جاتا تھا, جے آئی ٹی میں بہت سے ادارے بٹھائے جاتے تھے, وہ اپنا انویسٹیگیشن کرتے تھے, ساتھ ساتھ آپ دوست جو ہے آپ کا میڈیا میں کوئی ایک ٹرائل بھی ساتھ چل رہا ہوتا تھا, اور پھر ہم اس مشکل صورتحال میں اپنا صفائی بھی کرنے کی کوشش کرے, اور بہت سخت آرڈرز بھی آتے رہے مختلف ادارے سے. تو پرابلم ہے جب آپ یہ نواز شریف کے لیے کر لیتے ہو نا, پھر آپ نے یہ جوڈیشری میں, یہ قانون میں ایک پریسیڈنٹ رکھ لیا ہے نا. ابھی جب نہ صرف ابھی اس لیٹسٹ اسٹوری کے بعد, لیکن جیسے ہی ہمارے اسپیشل اسسٹنٹس اور ایڈوائزرز جو وفاق میں ہیں انہوں نے اپنے ایسیٹس ڈکلیئر کیے, تو تب میں آن ریکارڈ ہوں کہ اگر اس ملک میں ایک قانون ہے تو پھر جو سلوک ہمارے ساتھ ہوتا ہے وہ سارے کے سارے ایڈوائزر, اسپیشلسٹ, ان سب پہ, لیکن بیکاز آف دیٹ ٹائم دے ہیڈ ڈکلیئر دیئر ایسیٹس, ان پہ بھی پھر امید ہے کہ لگیں گے. اینڈ اگر نیب کیس نہیں فیس دیکھتے ہیں تو صرف ایک اسپیشل اسسٹنٹ یا نہیں, کافی زیادہ جو ہے ایسیٹ بیونڈ مینس کا کیس, جیسے خورشید شاہ صاحب آپ کو پتہ ہوگا ایسیٹ بیونڈ مینس کا کیس بھگت رہا ہے, الزام پہلے لگا, پھر گرفتار ہوا, پھر انویسٹیگیشن شروع ہوا, آج تک خورشید شاہ صاحب جیل میں ہیں اور اس کا ایسیٹ بیونڈ مینس کا انویسٹیگیشن چل رہا ہے. تو اگر ہمارا جو اکاؤنٹیبلٹی کا منسٹر ہے, ایڈوائزر ہے, اس کا اسپین میں پراپرٹی نکلتا ہے, تو یہ سوال پوچھنے کا حق ہم سب کے پاس ہے کہ اس ایڈوائزر جس کا سرکاری نوکری ہی رہا ہے اب تک, اس کو کیسے اسپین میں پراپرٹی ہے. اور اگر یہی آدمی جس کے اپنا اسپین میں پراپرٹی ہے وہ آنریبل جسٹس فائز عیسیٰ کی بیوی کے لیے جو زبان استعمال کیا گیا, جس طریقے سے ٹارگٹ کیا گیا, اگر آپ ایک آنریبل چیف جسٹس کے لیے یہ بار سیٹ کرتے ہیں تو پھر وہ اکاؤنٹیبلٹی کا ایڈوائزر یا اسپیشل اسسٹنٹ جو بھی اس کا ہے, اس کو بھی اس قسم کا ایکسپیکٹیشن پہ پورا اترنا پڑے گا. اگر نواز شریف صاحب کے لیے پاناما کا جے آئی ٹی بنتا ہے تو پاکستان کے عوام پوچھیں گے کہ زلفی بخاری صاحب کا پاناما کیس کا کیا ہوا. اور جو یہ سب سے لیٹسٹ سٹوری ہے جو احمد نورانی صاحب نے چھاپا, اگر استعفیٰ دیا گیا ہے تو پھر ہم اس کو ایسے دیکھتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ دال میں کچھ کالا ہے. اور اگر ہمارے اوپر نیوز پیپر سٹوریز کی بنیاد پہ جے آئی ٹیز بنتے ہیں تو لوگ سوال پوچھیں گے کہ دوسرے کے لیے جے آئی ٹی کب بنے گا, ان کا گرفتاری کب ہوگا. سپٹمبر 9 کو صدر زرداری کا کووڈ کے باوجود, میڈیکل بیل اور انڈر لائنگ کنڈیشن کے باوجود اس ملک کا سابق صدر اپنا پیشی کرے گا, کورٹس میں پیشی دے گا, 3 کیسز میں پیشی دے گا. اور کون سے کیسز؟ یہ کون سے کیسز ہیں کہ توشہ خانہ, آپ کو جو گفٹ دیا گیا توشہ خانہ میں وہ آپ حساب دو یا وٹ ایور, اور ساتھ ساتھ فیک اکاؤنٹس سے. تو ایک طرف وہ کہتے ہیں ہم خربوں پتی اربوں پتی پتہ نہیں کتنے ٹریلین بلین آیا ہے فیک اکاؤنٹس میں ایٹسٹرا, ساتھ ساتھ کہتا ہے کہ یہ تو ان کے پاس پیسہ ہی نہیں ہے, توشہ خانہ کی گاڑی خریدنے کے لیے ان کو منی لانڈرنگ کرنا پڑتا ہے اور وہ بھی افورڈ نہیں کر سکے ہم. تو یہ آپس میں وہ فیصلہ بھی کرے کہ یا ہم خرب پتی ہے اور ہمارے اتنے سارا ہے, یا ہم ایک توشہ خانہ کا گاڑی بھی افورڈ نہیں کر سکتے ہیں. اور اگر اس بنیاد پہ اس ملک کا سابق صدر, اس ملک کا افواج کا کمانڈر ان چیف
अगर उसको अपना पेशी करना पड़ता है तो शहजाद अकबर या जो भी स्पेशल असिस्टेंट होगा उनका भी बारी अब आ चुका है, अगर इस मुल्क में दोगला निज़ाम नहीं है। मैं नहीं चाहता हूँ कि ऐसे हो। वैसे हमारा पार्टी का पोजीशन है कि इनोसेंट टिल प्रूवन गिल्टी, सबको ड्यू प्रोसेस मिलना चाहिए, सबको ये हक मिलना चाहिए कि ना सिर्फ मैं अगर आप भी, आपका चैनल्स भी, उनको इनोसेंट अंटिल प्रूवन गिल्टी के नज़र से देखा जाए। अनफॉर्चुनेटली जो इमरान खान साहब है उन्होंने एक दूसरा प्रेसिडेंट, एक दूसरा बार रखा है, हायर बार रखा है, जो कि अब उनके अपने बंदों को पूरा उतरना पड़ेगा। सर जुमा का नमाज होने वाला है, आखिरी सवाल। देखिए, मैंने अपना मुसलसल एक स्टांस रखा है कि हमें सारे ऑप्शंस हमारे सामने रखना चाहिए और सारे ऑप्शंस को एक्सप्लोर करना चाहिए। जो से अपोजिशन पार्टीज़ फैसले करेंगे, APC फैसले करें, जो भी हमारा कंसेंसस होगा हम उसी रास्ता को अपनाएंगे। लेकिन ज़रूर जब हम आपस में बात करते हैं, किसी का ख्याल होगा कि नहीं आपको इसको अगर एक दिन और रहेगा इसका नुकसान होगा और आपको अभी कदम उठाना चाहिए, अभी ऐसे किस चीज़, दूसरे लोगों का ख्याल ये है कि इलेक्शंस हो एक्सेट्रा। तो हम आपस में जो स्ट्रैटेजी है, जो तरीक़ेकार होगा, वो हमें तय करना पड़ेगा, उस पे हमें एक पेज पे आना पड़ेगा। लेकिन जहाँ तक गोल है कि हमें इस मुल्क की अवाम को निजात दिलाना है, इन मुश्किलात जो वो सामने कर रहे हैं उसको अचीव करने के लिए हमें मिल के चलना पड़ेगा। और मैं एक बार फिर शुक्रगुजार हूँ कि सारे के सारे अपोजिशन पार्टीज़ जो मौलाना साहब की रहबर कमेटी की क़ियादत में कल जो मिले थे, अकरम दुरानी है कमेटी का, उन्होंने ये फ़ैसला किया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमारा APC 20 सितंबर तक होस्ट करेंगे। थैंक यू। इंशाल्लाह इस्लामाबाद में। थैंक यू। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।